तमाम को पता ही नहीं होता क्या मामला चल रहा है। TLP के अलावा आप की जमात के अलावा कोई भी ऐसा दिखाई नहीं दिया इस वाले से, तो इस वाले से क्या कहेंगे? जो दरबार है इसमें एक अलामा साहब ही हैं, वो नहीं कह रहा है, तो फिर क्यों ये एक मौलवी साहब ही हैं, तो फिर क्यों नहीं ख़त्म हो पा रहा? इख्तियार में आप इधर का इसको ख़त्म करें, हम नहीं करना चाहते। ज़ाहिर सी बात है, तंग आमद बजंग आमद बंदा बार बार एप्लीकेशन देगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ट्रूथ डिफेंडर टीवी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उमर मकबूल। नाज़रीन, मुज़फ़्फ़राबाद में एक कादियानी के ट्रांसफ़र का मामला था जो एजुकेशन डिपार्टमेंट में, तो उसमें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने उसे यहाँ से बर्खास्त करने या फिर ट्रांसफ़र करने का मुतालबा किया। मामला क्या था? हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद के अमीर अल्लामा सफ़ीरुल हसन रिज़वी साहब, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब, ये मामला क्या था, इस वाले से बताएं, और जो बताया जा रहा है कि ये हल हो गया आपकी क्वेश्चन से, तो इस वाले से आगाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। सबसे पहले बहुत शुक्रिया मीर उमर साहब आपका, आप तशरीफ़ लाए। ये जो कादियानी वाला मामला था, यहाँ एक पूंछ डिवीज़न से बंदा महकमा तालीम में ट्रांसफ़र होकर आया था। जैसे ही हमें पता चला, अल्हम्दुलिल्लाह हमने बर वक्त उस पर महकमा तालीमात के अफसरान को मुत्तले किया, एप्लीकेशन हमने वहाँ दायर की, जमा करवाई, तो उस पर हम प्रोसेस हमारा लगा। अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 दिन के अंदर हमारा प्रोसेस मुकम्मल हुआ और उस बंदे को अब यहाँ से वापसी कर दिया। उसका यहाँ का आर्डर जो है वो मनसूख कर दिया गया है, जिसकी कापी भी महकमे ने हमें दे दी है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दोस्तों ने इस पर बड़ी पेशरफ्त की कि एक कादियानी को हमने मुज़फ़्फ़राबाद ज़िला के हदूद में दाखिल होने ही नहीं दिया। दाखिल होने से पहले ही उसका यहाँ से मनसूखी का आर्डर हो गया। अच्छा, क्या वजह है इस हवाले से? आवाम को पता ही नहीं होता क्या मामला चल रहा है। आवाम के जैसा चलता है तो चलता रहे। अगर TLP के अलावा आप की जमात के अलावा कोई भी ऐसा दिखाई नहीं दिया इस वाले से आवाज़ उठाता हुआ, तो इस वाले से क्या कहेंगे? अगर ये जमात ना होती तो क्या मामला किधर जाता? देखें, इसमें बिल्कुल आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। इसमें गुजारिश ये है कि एक तो ये तमाम मुसलमानों का मसला है, ठीक है, और तमाम मकातब फ़िक्र का ख़त्म नबूवत पर ईमान है। अब जाहिर सी बात है, हर बंदा अपने अपने मामलात में लगा हुआ है, कोई किस मामले में, कोई किस मामले में। अब ये हमारी तहरीक लब्बैक की खुशकिस्मती है कि हम सुबह शाम अल्हम्दुलिल्लाह हुज़ूर की नामूस, हुज़ूर की ख़त्म नबूवत के हवाले से आगाह रहते हैं और एक्टिव रहते हैं। तो इसलिए जैसे ही वो यहाँ से ट्रांसफ़र हुआ, हमारे वहाँ कोटली के ज़िम्मेदारान ने हमें इस पर इतला दी कि एक वहाँ बंदा ऐसा आ रहा है, उनकी इतलात में थी। तो जैसे ही हम फिर यहाँ चौकस हो गए, जैसे ही वो यहाँ उसका आर्डर हुआ तो हमें पता चल गया, हमने सारे उसका नोटिफिकेशन वगैरह लिया, तो उसके बाद हमने कार्रवाई शुरू की अपनी। तो महकमे के लोगों ने भी हमारे साथ उसमें तावन किया, महकमा तालीम के लोगों ने। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर तहरीक लब्बैक की वजह से, बाबा जी के फैज़ की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम इसमें कामयाब हुए। उस नापाक से हमारी धरती मुज़फ़्फ़राबाद अल्हम्दुलिल्लाह पाक रही। अच्छा, वैसे तो चूँकि वो तो आईन पाकिस्तान को या फिर इस्लामी को नहीं मानते, लेकिन कुछ लोग हैं जो उनसे मुतासर हैं कादियानियों से, तो वो तो कहते हैं कि वो तो उन्हें या अक़लियत कहते हैं या जो भी कहते हैं, तो वो तो कहते हैं भी हक़ है कि ये भी पाकिस्तान में जो कुछ करना चाहें, या फिर अपने नुक्ता नज़र के तहत कुछ लोग उनसे जो मुतासर हैं वो कहते हैं, तो उन्हें क्या कहेंगे आप? देखें, इसमें बुनियादी वजह से जो लोग उनसे मुतासर हैं वो मेरे ख़्याल में दीन से दूर हैं, ठीक है, जाहिलियत है। वरना एक मुसलमान मोमिन कादियानी के हवाले से करोड़ में ऐसा भी जनाब हमदर्दी और उनसे मुतासर नहीं हो सकता। अक़लियतों के बिल्कुल पाकिस्तान में ख़ित्ता कश्मीर में हकूक़ हैं। जो अक़लियतें हैं उनको यहाँ पर आए दिन जनाब वाला प्रमोट किया जाता है, हर महकमे में वो मौजूद हैं, क्योंकि उनका हक़ है, क्योंकि वो अपने आप को अक़लियत मानते हैं, तसव्वुर करते हैं, तस्लीम करते हैं। सिख हैं, हिंदू हैं, दूसरे कई मज़ाहिब हैं, यहाँ रह रहे हैं पाकिस्तान में भी, कश्मीर में भी। अब कादियानियों का जो मसला ये ज़रा जुदागाना है, अलग है, ये अक़लियतों वाला नहीं। क्योंकि कादियानी हैं तो काफिर भी नहीं बल्कि मुर्तद, यानी मुसलमानों से काफिर हो गए हैं, और वो अपने आप को काफिर तस्लीम नहीं करते, अक़लियत तस्लीम नहीं करते, और वो कहते हैं हम मुसलमान हैं। आप मुझे बताएं, वो आईन पाकिस्तान को ही नहीं मानते, कश्मीर के आईन में भी कादियानियों को काफिर करार दिया हुआ है। वो जब आईन ही नहीं मानते, चलो दीन शरीयत वो तो ज़रूरी है ना, पहला तो वही है ना। कुरान ने, हदीस ने कादियानियों को काफिर करार दिया है, मुर्तद करार दिया है। उसके बाद हमारे आईन पाकिस्तान ने, कानून कश्मीर की कानून साज असम्बली ने कादियानियों को काफिर करार दिया हुआ है। तो फिर वो उनको चाहिए वो इसको तस्लीम करें। जब कादियानी तस्लीम करेंगे जी हम काफिर हैं,
تو پھر ہم ان کے حوالے سے بالکل جو آئین ہے وہ اسی نہیں مانتے تو اس کے تحت وہ نوکری کیسے حاصل کر سکتے ہیں, یہی ہے. اچھا, مظفر آباد میں سائنس علی سرکار جو دربار ہے بڑا مشہور ہے, اور ہر سال عرس ہوتا ہے تو ڈھول دھمال یہ کچھ ہوتا ہے, باقی جو منشیات کا استعمال بھی ہوتا ہے, تو اس حوالے سے آپ اقدامات کرتے دکھائی دیے پچھلے گزشتہ سال بھی اور اس بار بھی, تو یہ کہاں تک پہنچا اور کیا اس کا خاتمہ ممکن ہے؟ دیکھیں جی, ممکن تو ہے جو آپ فرما رہے ہیں, خاتمہ بالکل ممکن ہے, اور انشاءاللہ ان سب خرافات اور بدعات کا خاتمہ ایک دن ہو کے رہے گا. لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں فرق کتنا بڑا ہے, تو اس حوالے سے جتنا فرق ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے. اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ محکمے کے بھی لوگ سنجیدہ ہیں کہ یہ چیزیں ختم ہوں, اور علماء مشائخ کا بھی اس میں کردار ہے, وہ بھی سنجیدہ ہیں. لیکن کچھ لوگ وہاں مفاد پرست, ظاہر ہے حکومت یا کوئی نہ کوئی ان کے معاملات وہاں جڑے ہوئے ہیں, کوئی فائدہ ہے, کوئی ان کی یوں سمجھیں کہ کاروبار سمجھیں, کچھ بھی ہے, وہ لوگ یہ ختم یکدم نہیں ہونے دے رہے. اس وجہ سے ہمیں بہت مشکلات اٹھانی پڑ رہی ہیں, اور بہت سارے معاملات اور احتجاج اور اپلیکیشن, ورنہ یہ تو ایک مسلمان کو آپ بتائیں جی یہ غلط کام ہے, وہ فوراً. اچھا ٹھیک, یہ جس طرح میرے خیال میں یہ علماء مشائخ کے انڈر ہے نا, یہ جو دربار ہے اس میں ایک علامہ صاحب ہی ہیں, انہیں کے انڈر ہے, تو پھر کیوں یہ ایک مولوی صاحب ہی ہیں, تو پھر کیوں نہیں ختم ہو پا رہا؟ دیکھیں جو مزار شریف ہے یہ محکمہ اوقاف کے انڈر ہے. اس کا جناب پورا ایک اپنا محکمہ ہے, منیجر ہوتا ہے مزار کا, پھر اس کے اوپر ڈائریکٹر ہے, پھر اوپر ڈی جی اوقاف صاحب پورے کشمیر کے جو مزارات کو دیکھتے ہیں, پھر اوپر وزیر صاحب ہیں جو مذہبی محکمہ اوقاف کے ہیں. تو وہ عالم تو نہیں ہیں جو ابھی اس وقت وزیر ہیں, حافظ ہیں ماشاءاللہ, لیکن ان کا تو وہ تو چلو وزیر ہیں. جو آپ فرما رہے ہیں جس طرح اشارہ وہ بھی آپ ٹھیک فرما رہے ہیں, یہاں کشمیر میں باقاعدہ علماء مشائخ کی ایک سیٹ ہوتی ہے, چیئرمین ہوتا ہے, وائس چیئرمین ہوتا ہے, پورا وہ بھی ایک یوں سمجھیں کہ محکمہ ہوتا ہے, اس کے مراعات ہوتے ہیں حکومت سے, اس کا باقاعدہ تنخواہیں ہوتی ہیں. تو وہ جو علماء مشائخ کا چیئرمین ہوتا ہے وہ پورے کشمیر کے یوں سمجھیں کہ سرکاری طور پر علماء مشائخ کا وہ چیئرمین ڈکلیئر کیا جاتا ہے. اب تو یہ تو وہ سوال آپ کا بالکل اپنی جگہ, یہ سوال تو ان کو اٹھانا چاہیے, چونکہ حکومت نے تو ان کو اتھارٹی دی ہے نا علماء مشائخ کے چیئرمین کی. ہم تو وہ سوال تو نہیں اٹھا سکتے نا, وہ تو اقدام اٹھا سکتے ہیں نا آگے. وہی بات کر رہا ہوں, وہی عرض کر رہا ہوں کہ وہ چاہیے یہ کہ وہ اس کام کو ختم کریں. کیوں کہ وہ ایک مذہبی حوالے کی مذہبی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں علماء مشائخ کی چیئرمین پہ. اب وہ انہوں نے کیا ہے نہیں کیا وہ ان کا معاملہ ہے, وہ ان سے سوال بنتا ہے. لیکن اب جہاں 2 سال سے ہم جب چل رہے ہیں ہمیں ان کا اس میں کوئی کردار نظر نہیں آیا. البتہ پچھلے سال کی ہماری تحریک کافی مضبوط تھی کیونکہ تمام تنظیمات اہل سنت کے لوگ موجود تھے. اس کا یہ فرق پڑا کہ انہوں نے حکومت نے وزیر صاحب نے خود اپنی ایک دلچسپی انہوں نے لیتے ہوئے ایک کمیٹی بنا دی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کمیٹی بنائی کس وجہ سے؟ کہتے ہیں جی وہ اس لیے بنائی کہ یہ خرافات وہ کمیٹی ختم کروائے گی یا نشاندہی کرے گی. اب وہ کمیٹی تو بنی, خرافات تو پھر بھی ہو رہے ہیں. اب اس کمیٹی نے کیا اس پر پیش رفت کی ہے, کیا کام کر رہی ہے, ہمیں تو اس کمیٹی بھی نہیں رکھا ہوا, نہ اس کے ممبر ہیں نہ اس کے معاملات میں. تو اب وہ اس کے باوجود بھی یہ ڈھول ڈھماکہ خرافات ہو رہے ہیں. البتہ حکومت کی طرف سے کمیٹی قائم ہے. اب کمیٹی میں اکثریت لوگ 2-4 لوگ ماشاءاللہ ٹھیک ہیں, لیکن اکثریت ساتھ وہی لوگ ہیں جو حکومت کے حمایتی ہیں, اتحادی ہیں یا حکومت کے تنخواہ دار ہیں. تو وہ کیسے آواز اٹھائیں گے؟ اچھا, اس کا کوئی اور خاتمے کا کوئی اور دوسرا راستہ نہیں؟ پرامن احتجاج بھی اس کا ایک حل نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں اس کا حل, اس کے مطلب پیچھے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ اس کے خاتمے کے لیے ہم کر سکتے ہیں. لیکن دیکھیں نا, وہ کہتے ہیں پہلے ہمیں پرامن طریقے سے ہی ہم کر رہے ہیں. پہلے تو ہم باقاعدہ 2 سال ہو گئے ہم اپلیکیشن دے رہے ہیں, محکمے کو ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کے اختیار میں آپ ادھر کا اس کو ختم کریں, ہم نہیں کرنا چاہتے. ظاہر سی بات ہے, تنگ آمد بجنگ آمد, بندہ بار بار اپلیکیشن دے گا, فرق کچھ نہیں پڑے گا. ہم تو ظاہر ہے سنت کے اوپر دبا جو لگا ہوا ہے اس کو تو ہم ہٹائیں گے. تو وہ پھر کوئی بھی ہمارا آگے آپشن ہو سکتا ہے, احتجاج ہو, اس سے بھی آگے بڑھ کر بھی کوئی چیز ہو سکتی ہے. دیکھنا غلط کام کے لیے لوگ سارے اقدامات کر سکتے ہیں, تو ہم اللہ رسول کی شریعت کے لیے صحیح کام کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. بالکل, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. جی ناظرین, ہم ان کے پاس اس لیے حاضر ہوئے کہ تحریک لبیک اور علامہ صاحب ان معاملات پر دلچسپی لے رہے ہیں اور انہیں حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے دیگر ہمیں کوئی دکھائی نہیں دے رہا جو مظفر آباد میں ان جو خرافات ہیں یا پھر یہ جو قادیانی کا معاملہ تھا نہیں دکھائی دیا کوئی آگے بڑھتا ہوا ہے. تو بہت شکریہ علامہ صاحب, مزید اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.